बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। NN24 न्यूज़ एशिया के साथ मैं हूं अरीश नदीम। बुलेटिन का आगाज करते हैं। नाज़रीन, बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात होगी शहीद दीपालपुर की, जहां पर बसीरपुर रोड पर तजावुज़ात के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन किया गया। ऑपरेशन में भारी मशीनरी को इस्तेमाल किया गया और दर्जनों सरकारी दुकानों को मिसमार कर दिया गया। वाज़ेह रहे ऑपरेशन की निगरानी असिस्टेंट कमिश्नर फैसल वलीद ने की। आसिफ अली चौहान की रिपोर्ट के मुताबिक दीपालपुर शहर के वस्त में तहसील इंतजामिया की जानिब से तजावुज़ात के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन में भारी मशीनरी का इस्तेमाल किया गया। दर्जनों दुकानों और प्लाजों को मुसमार कर दिया गया। ऑपरेशन की क़यादत असिस्टेंट कमिश्नर फैसल वलीद ने की। पीरा फोर्स और पंजाब पुलिस की भारी नफरी मौका पर मौजूद रही। लेस्को की जानिब से इलाका भर की बिजली मुनक़ता कर दी गई। दूसरी जानिब दौरान ऑपरेशन रोशनी के लिए जनरेटर का इस्तेमाल किया गया। तहसील इंतजामिया के मुताबिक बसीरपुर रोड और सदर बाजार में 82 दुकानें मिसमार कर दी गई। दूसरी जानिब ताजर बिरादरी सरापा एहतजाज नजर आ रही है। अब आपको बताएं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा मुमताज अली खान चौहान का कहना है कि पाक फौज को कमजोर करने और किसी को भी इन पर बिला जवाब तनकीद का हक नहीं दे सकते। कहा कि ये वाहिद जमात है जो जब चाहे किसी की भी पगड़ी उछाल देती है। सियासत करें मगर बेबुनियाद तनकीद ना करें। मुमताज अली खान चौहान का मजीद कहना था कि बाहर बैठे लोगों से इदारों की पगड़ियां उछलवाकर मुल्क का खैरख्वाह होने का दावा न करें। पाक फौज पर उंगलियां उठाकर दुश्मनों को मौका देना किसी तौर भी दुरुस्त नहीं। मजीद कहा, मुल्क दुरुस्त सिमत में चल रहा है तो इसे कमजोर न करें। फौज हमारी सरहदों की हिफाजत करती है, हम सुकून से सोते हैं। भारत की जारहियत हो या दहशतगर्दी का मुकाबला, हमारे जवान ही डट कर लड़ते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मुमताज़ अली, MPA पंजाब असम्बली। मेरा आज का वीडियो मैसेज उन लोगों के लिए है जो बिला जवाज तनकीद कर रहे हैं पाकिस्तानी अफवाज के ऊपर, पाकिस्तानी अफवाज के सिपा सालार के ऊपर। उनको ये मैं बताना चाहता हूँ, जब पाकिस्तान के ऊपर हिंदुस्तान ने बिला जवाज हमला किया, हमारी मस्जिदों को शहीद किया, हमारे पाकिस्तानियों को शहीद किया, तो इस पाकिस्तानी अफवाज ने उनका मुकाबला किया, जवां मर्दी से किया। और जब राह यहाँ इन्वॉल्व होती है, जब खारजी का मुकाबला करना होता है, तब अफवाज पाकिस्तान उनका मुकाबला करती है। जब कहीं भी पाकिस्तान में दहशतगर्दों का मुकाबला करना होता है, पाकिस्तानी अफवाज करती है। तो पाकिस्तानी अफवाज को जो है हम सलाम पेश करते हैं। उनको कमज़ोर करने का या उन पे बिला जवाब तनकीद करने का हक हम किसी को नहीं देते। ये सिर्फ पाकिस्तान के अंदर कोई एक सियासी जमात नहीं है कि वो जब जो चाहे किसी की भी पगड़ी उछाल ले। पाकिस्तानी कौम पाकिस्तानी अफवाज के साथ है और अपने सिपा सालार के साथ है। हम उनके साथ कंधे में कंधा मिला के खड़े हैं, क्योंकि वही हमारे सरहदों की हिफाजत करते हैं और हम आराम की नींद सोते हैं। तो अगर मुल्क को सही समत में चला है तो उसको चलने दें, उसको कमजोर ना करें। वो पिछले जो 5 साल थे, हमने उस पाकिस्तान को कमजोर होते देखा है अपनी आंखों से, और वो मुल्क उस टाइम डिफॉल्ट की पोजीशन में आ चुका था। आज अगर मुल्क तरक्की कर रहा है तो पाकिस्तानी सियासतदानों जो हुकूमत में बैठे हैं और पाकिस्तानी अफवाज के सिपा सालार, उनकी इस पॉलिसियों के मुताबिक है। अगर आपने गलत आप कर रहे हो तो आपको सजा भी मिलेगी। आप सियासत करो मगर तनकीद भी करो, मगर तनकीद बिला जवाज आपको कोई हक नहीं है कि आप इस तरह करो। आप बाहर बैठे लोगों से तनकीद कराओ और फिर आप कहो कि हम इस मुल्क के जो है खैर खा भी हैं। आपको कोई खैर खा ऐसे नहीं समझेगा कि आप अपनी फौज के ऊपर उंगलियां उठाओ और दुश्मनों को और इंडिया को या बाकी मुल्कों को जो है वो मौका दो, और ताकि वो हमारी अफवाज पे वो भी बातें कर सकें। तो हम अपनी फौज के साथ हैं और शाना बशाना खड़े हैं और हम हमेशा रहेंगे। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक अफवाज जिंदाबाद। अहम तरीन खबर आपको देते चलें जी। खानपुर के नवाही इलाका पक्का लाड़ा की दूध से शाम पर 45 साल साजिद नामी नौजवान ने 15 साल मैट्रिक के तलबा को वर्गलाकर ज्यादती का निशाना बना डाला। मोहम्मद हनीफ चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक वाकया नवाही इलाका पक्का लाड़ा में पेश आया। पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके कार्रवाई शुरू कर दी।
درج ہونے والے مقدمہ کے مطابق الزام الیاس ساجد ولد حضور بخش 10ویں کی طالبہ سائرہ کو ورگلا کر اپنے ساتھ نامعلوم مقام پر لے گیا، زیادتی کا نشانہ بنا ڈالا۔ پکا نارا پولیس نے متاثرہ طالبہ کی والد کی مدیت میں مقدمہ درج کر کے ملزم کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارنے شروع کر دیے۔ ورثاء نے ارباب اختیار سے فوری نوٹس لینے اور ملزم کی گرفتاری کا مطالبہ کیا ہے۔ واضح رہے ساجد نامی نوجوان نے شرافت کا لبادہ اوڑھ کر 15 سالہ میٹرک کی طلبہ کو ورگلا کر زیادتی کا نشانہ بنا ڈالا ہے۔ کانپور میں ون ڈش پر سختی سے عمل درآمد کو کروانے کے سلسلہ میں تحصیل انتظامیہ متحرک ہو چکی ہے۔ محمد حنیف چودھری کی رپورٹ کے مطابق اسسٹنٹ کمشنر افضل سکھیرا نے شہر کے تمام میرج ہالز کا وزٹ کیا۔ شادی کی تقریب میں کھانے میں ون ڈش پر عمل درآمد پر سخت ہدایات جاری کی۔ اسسٹنٹ کمشنر نے کہا کہ ون ڈش کی خلاف ورزی اور بلند آواز میں میوزک پر سخت کارروائی کی جائے گی، بھاری جرمانہ اور مقدمہ بھی ہوگا۔ اسسٹنٹ کمشنر افضل سکھیرا نے کہا وزیر اعلیٰ پنجاب اور ڈپٹی کمشنر رحیم یار خان کی جانب سے ون ڈش کی پابندی یقینی بنائے جانے کا حکم جاری کر دیا گیا ہے، جس پر عمل درآمد کے لیے روزانہ کی بنیاد پر شادی ہالوں کے وزٹ جاری ہیں۔ کسی کو بھی ون ڈش کی خلاف ورزی نہیں کرنے دی جائے گی۔ ڈپٹی کمشنر جہلم میر رضا اسکن کی ہدایت پر اسسٹنٹ کمشنر جہلم عبدالسمیع شیخ نے ڈی ایچ کیو ہسپتال کا دورہ کیا۔ روبینہ کوثر کی رپورٹ کے مطابق ایمرجنسی وارڈ، کینٹین، پارکنگ، صفائی اور ادویات کی دستیابی کا تفصیلاً جائزہ لیا۔ اس دوران انہوں نے اسٹاف سے ملاقات کی، ہدایات جاری کی کہ مریضوں اور زائرین کو بہترین سہولیات فراہم کی جائیں۔ صفائی اور معیار کو ہر حال میں برقرار رکھنا اولین ترجیح ہونی چاہیے۔ اب آپ کو بتاتے چلیں کہ اسسٹنٹ کمشنر دینا صفاوت کی جانب سے میرج ہالز کے وزٹ کیے گئے، خلاف ورزی پر بھاری جرمانے تک عائد کر دیے گئے۔ روبینہ کوثر کی رپورٹ کے مطابق انہوں نے دینا کے جملہ میرج ہالز کا وزٹ کیا۔ ایسے میرج ہالز جو قانون کی خلاف ورزی کے مرتکب پائے گئے ان کو بھاری جرمانے عائد کیے، جبکہ بعض میرج ہالز کو سیل کیا۔ زیادہ تر میرج ہالز ون ڈش کی خلاف ورزی کے مرتکب پائے گئے، نیز ان کی صفائی کا انتظام انتہائی ناقص تھا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے واشگاف الفاظ میں ون ڈش کا آرڈر دے رکھا ہے۔ اسی طرح نکودر، تاپن ڈوری فش کا کاروبار کرنے والوں کے متعلق آئے روز عوامی شکایات موصول ہو رہی تھی کہ وہ ریٹ سے زیادہ قیمت وصول کرتے ہیں، نیز روٹی غیر معیاری اور کم وزن میں بھی پائی گئی۔ اسسٹنٹ کمشنر نے حاصل شدہ خیالات کا استعمال کرتے ہوئے حسب توقع ان کو بھی بھاری جرمانے کیے۔ جملہ سبزی فروش، نیز فروٹ فروش جو کاروبار کرتے ہیں ریڈ لسٹ کے بغیر وہ اپنا کاروبار کر رہے تھے، لہٰذا اسسٹنٹ کمشنر نے ان کو بھی بھاری جرمانے کیے۔ سیاسی سماجی اکابرین نے اسسٹنٹ کمشنر دینا کی انتھک کوششوں کی بھی تعریف کی۔ نیشنل پریس کلب روزگار رجسٹرڈ کے انتخابات مکمل ہو چکے ہیں، جن میں NN24 یونیورسٹی کے نمائندہ جام اظہر ہوچا نے بھاری اکثریت سے وائس چیئرمین کی سیٹ پر کامیابی حاصل کر لی ہے۔ رانا وارث علی خان صدر اور مہر وقار حسین جنرل سیکرٹری منتخب ہو چکے ہیں۔ پولنگ صبح 10 بجے سے لے کر شام 4 بجے تک جاری رہی۔ پریس کلب کے تمام ممبران نے اپنے ووٹ کاسٹ کیے۔ سابق MNA اور ممبر نیشنل پریس کلب ڈاکٹر سمینہ مطلوب نے بھی اپنا ووٹ دینے کے لیے پریس کلب تشریف لائیں۔ سماجی اور سیاسی حلقوں کی جانب سے بانی اور چیئرمین عمران علی عوام کو شفاف الیکشن کروانے پر اور نومنتخب عہدیداران کو مبارکباد دینے کا سلسلہ جاری ہے۔ پورے سندھ بھر کی طرح نواب شاہ میں بھی سندھی کلچر ڈے انتہائی جوش و خروش اور جذبے کے ساتھ منایا گیا ہے۔ اس حوالے سے ریلی بھی نکالی گئی۔ سندھیوں نے روایتی طور پر اجرک اور ٹوپی بھی پہنی۔ عبدالغنی سومرو کی رپورٹ کے مطابق ریلی گلشن مدینہ کالونی سے نکلتی ہوئی خان پمپ مین سانگھا روڈ سے حسینی روڈ شیراز چوک سے نواب شاہ پریس کلب پر اختتام پذیر ہوئی۔ ریلی کے سربراہ عبدالعزیز سومرو اور ان کے دیگر ساتھی تھے۔ ان کا کہنا تھا کہ ہر سال سندھ اجرک ٹوپی دن منایا جاتا ہے، اس سال بھی سندھ اجرک ٹوپی دن جوش و جذبے کے ساتھ منا رہے ہیں۔ کہنا تھا کہ یہ دن ہمارے لیے خوشی کا دن ہے اور سندھ کی ثقافت کا دن ہے۔ ہر سال کی طرح اس سال بھی چھوٹے بڑے اجرک ٹوپی پہن کر خوشیاں منا رہے ہیں، کیونکہ یہ دن ہمارے سندھ کی ثقافت کا دن ہے۔ اس دن چھوٹے بچے، بزرگ، نوجوان، معزز شخصیات دل سے خوشیاں مناتے ہیں۔ آخر میں پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد کے نعرے لگائے گئے۔ چک سواری میں وزیر خزانہ اور ان لینڈ ریونیو چودھری قاسم مجید پیپلز سیکریٹریٹ کھنڈا موڑ پہنچے، جہاں پر ان کا پھر سے پاک استقبال کیا گیا۔ عامر خلیل کی رپورٹ کے مطابق چک سواری پیپلز سیکریٹریٹ کھنڈا موڑ پر وزیر خزانہ اور لینڈ ریونیو چودھری قاسم مجید کے پہنچنے پر سیاسی سماجی شخصیات اور علاقہ عوام چک سواری نے پرجوش استقبال کیا۔ اس موقع پر پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما عبدالرشید بھٹی حمید آباد کالونی نے وزیر خزانہ اور لینڈ ریونیو چودھری قاسم مجید کو دل کے تھک گہرائیوں سے مبارکباد پیش کی، نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ صادق آباد میں عالمی تحفظ ختم نبوت کانفرنس کا انعقاد کیا گیا، جس میں عوام کا ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر مڈایا۔ حاکم مہر سنجے پوری کی رپورٹ کے مطابق تاریخی اور فقید المثال کانفرنس شرکا کا ٹھاٹھے مارتا سمندر پنڈال میں سماعت نہ رہا۔ مرکزی رہنماؤں کی شرکت، ہزاروں عاشقان ختم نبوت کے قافلے، سابقہ تمام ریکارڈز ٹوٹ گئے۔
सादिकाबाद में आज़मी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत के ज़ेर एहतमाम अज़ीमुश्शान तारीख़ी और ईद-उल-मिसाल पर कॉन्फ्रेंस का इनेकाद। कॉन्फ्रेंस की सरपरस्ती पीर तरीक़त रहबर शरीयत हज़रत मौलाना मियां मसूद दीनपुरी और हज़रत मौलाना मियां सुहेल अहमद की निगरानी जमीयत उलमा इस्लाम जिला रहीम यार खान के अमीर इलामा अब्दुल रऊफ़ रुब्बानी और अमीर तहसील सादिकाबाद क़ारी शाहिद महमूद रहीमी की ज़िम्मा थी। कॉन्फ्रेंस के तमाम इंतज़ामात आज़मी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत जिला रहीम यार खान के अमीर मुफ्ती राशिद मदनी, मुबल्लिग मुफ्ती सुल्तान अहमद और मिस्त्री अल्ताफ ने नहायत खूबसूरती और जिम्मेदारी के साथ सर अंजाम दिए। तकरीब के मेहमान खास आज़मी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत के मरकज़ी रहनुमा शाहीन ख़त्म नबूवत हज़रत मौलाना अल्लाह वसाया, मौलाना काजी एहसान अहमद समेत दीगर मरकज़ी अकाबरीन थे। सादिकाबाद भर से आने वाले अशकार ने ख़त्म नबूवत के अज़ीमुश्शान जमे गफ़ीर ने पंडाल को मुकम्मल तौर पर भर दिया। पिंडी की आपकी बात करते चले जहाँ पर मलिक रईस की साहबजादी का CSS में इम्तिहान पास करने की खुशी में पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया। जाहिद जयाद की रिपोर्ट के मुताबिक चेयरमैन मलिक अता मोहम्मद खान खंडा, मलिक शहरयार खान खंडा और MP मलिक एतबार खान खंडा और मलिक फैसल यार खान खंडा की मलिक रईस की साहबजादी के CSS इम्तिहानात में कामयाबी के हवाले से मुनक़दा तकरीब में शिरकत। इस मौका पर तकरीब के मुश्तरका मेज़बान ठेकेदार नूर इलाही, मलिक बनारस भिंडर, मलिक गुलाम शाह और चौधरी अरशद मछियाल भी कायदीन के हमरा मौजूद नजर आए। और अपर सवाब में भी तलीमी बहरान के हल के लिए 2 माह की डेडलाइन दे दी गई। ज़ियाउल्लाह की रिपोर्ट के मुताबिक कलाम, बहरीन, मचलतान, मंगत्याल और असरोड़ में तलीमी सूरत हाल पर यूथ तंजीमों का स्वागत। मीडिया क्लब में प्रेस कॉन्फ्रेंस से यूथ पार्लियामेंट असरोड़ फलाही तंजीम के रहनुमाओं मलिक साद, सिकंदर खान, अमीर मोहम्मद ज़ेब, जाफर शाह और मलिक इरफान हयात ने मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा, कलाम में मिडिल और हाई स्कूल में स्टाफ की शदीद कमी, लड़कियों की तलीम का मुकम्मल सवाल। असरोड़ का गर्ल्स मिडिल स्कूल 2022 सैलाब से तबाह स्कूल तहार तामीर न हो सका। मुल्क का इलाकों में तलीम का निजाम तबाही के धाने पर है। मुतल्लिका इदारों की मुजरिमाना वक़्त बरकरार। इर्द गिर्द इलाकों में तालीमी सहूलियात की बदतरीन हालत और सरकारी सतह पर मुजरिमाना खामोशी से बच्चे और बच्चियां तलीम से महरूम। छठी जमात के बाद बेशतर तलबात तलीम छोड़ने पर मजबूर हैं। रहनुमाओं ने कहा, इलाके की आवाम ने एक सियासी जमात को मुसलसल 3 बार कामयाब किया, लेकिन कारकर्दगी न होने के बराबर है। रहनुमाओं ने कहा कि 2 माह के अंदर मुतालबात पूरे न किए गए तो फरवरी 2026 से एहतजाजी तहरीक का आगाज किया जाएगा। न्यूज़ स्टूडियो से फिर वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए NN24 न्यूज़ HD, क्योंकि हम पहुंचाते हैं हर वक्त हमने के साथ।